बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। मलीर नदी से रेती उठाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से इजाजत ली जाए, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह। डेरा गाजी खान में मानका केनाल की सफाई शुरू कर दी गई, काम को जल्द मुकम्मल किया जाए, मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी। फायरमैनों की बीवियों ने शौहरों को जगा दिया, फायरमैनों ने फायर रिस्क अलाउंस के लिए फिर एहतजाज का फैसला कर लिया। फलाही काम करने वालों से बल्दिया वस्ती मुकम्मल ताउन करेंगी, रेहान हाशमी। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत शजरकारी मुहिम तेज कर दी है, मुईद अनवर। और चेयरमैन बल्दिया शरकी जाग गए, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को दिए गए मुलाजमीन और मरात ना मिलने का ख्याल आ गया। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ। केबीएस बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको ये खबर देंगे कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि जैकबाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज को आउटसोर्स किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पॉलिसी बोर्ड का 29वां इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में सूबाई वुज़रा डॉक्टर अजरा पेचो, सईद गनी, सैयद सरदार शाह, चीफ सेक्रेटरी सिंध मुमताज अली शाह, चेयरपर्सन PNTP नाहिद शाह, पर्सनल सेक्रेटरी साजिद जमाल अबड़ो, सूबाई सेक्रेटरी काजी शाहिद परवेज नजम शाह, सईद ऐवान, एहसन मंगी, DG खालिद शाह, वाइस चांसलर NAD डॉक्टर सरोश लोधी, MD वाटर बोर्ड असदुल्ला खान और दीगर मेंबरान मौजूद थे। एजेंडे पर मलीर एक्सप्रेसवे, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट, लिंक रोड प्रोजेक्ट, घोटकी कंदकोट प्रोजेक्ट, मॉडल सिटी प्रोजेक्ट, NAD यूनिवर्सिटी में टेक्नोलॉजी पार्क के क़याम, सक्कर के प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी और टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट प्रोजेक्ट, नॉन फॉर्मल एजुकेशन में प्राइवेट पार्टनरशिप, फोर्ट एंड माउथ डिजर्स प्रोजेक्ट शामिल थे। इस मौके पर जैकबाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज को आउटसोर्स करने का फैसला किया गया और बताया गया कि JIMS अस्पताल में 2018 की OPD के 4,92,546 केसेस देखे गए, हमल के 4,130 और खानदानी मनसूबाबंदी के 2,161 केसेस रिकॉर्ड किए गए। ये अस्पताल 133 बिस्तरों पर मुश्तमिल है और ये $14.5 मिलियन की अमरीकी इमदाद से तामीर किया गया है। इस अस्पताल में 141 मुलाजमीन है, जिनमें 14 सरकारी मुलाजमीन शामिल हैं। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि PBS पॉलिसी बोर्ड ने फैसला किया है कि यह अस्पताल आउटसोर्स करके बेहतर अंदाज में चलाया जाए। यह अस्पताल सिंध और बलूचिस्तान के अवाम के लिए बड़ी सहूलत फराहम करेगा। JIMS को आउटसोर्स करने के लिए प्राइवेट सेक्टर से दिलचस्पी लेने के लिए दरखास्तें भी मंगवाने का फैसला किया गया है। जब तक प्राइवेट सेक्टर के हवाले किया जाए, उससे पहले इसको मजीद बेहतर भी बनाया जाएगा। तालुका अस्पताल मिट्टी भी आउटसोर्स करने का फैसला किया गया है। ये अस्पताल भी प्राइवेट मैनेजमेंट के जरिए चलाया जाएगा। मलीर एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के लिए मलीर नदी बंद से रेती उठाने की इजाजत मांगी गई थी इजलास में, लेकिन बताया गया कि अगर रेती मलीर नदी से उठाई जाती है तो प्रोजेक्ट की कीमत कम हो सकती है। मलीर नदी से रेती उठाने पर सुप्रीम कोर्ट ने वाटर बोर्ड की दरखास्त पर पाबंदी लगाई है। माहौलियाती मुताल्ला करके रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई जाए, इस बात की हिदायत वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इजलास के दौरान दी और कहा कि अगर रेती उठाने से माहौल को कोई नुकसान नहीं तो सुप्रीम कोर्ट को दरखास्त की जाए कि वो रेती उठाने के इस प्रोजेक्ट के लिए इजाजत दे। अगर कोर्ट इजाजत नहीं देता तो प्रोजेक्ट की कीमत बढ़ाई जाएगी, जिसकी बोर्ड ने मंजूरी दे दी। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। वज़ीर आला पंजाब के मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी ने सेक्रेटरी बल्दियात इकबाल मजहर के हमरा मानका केनाल की सफाई के कामों का मुआयना किया। आइए इस बारे में देख लेते हैं ये रिपोर्ट। डेरा गाजी खान में मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट इकबाल मजहर महार के हमरा डाट पुल और मानका केनाल का दौरा किया। इस मौके पर सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट इकबाल मजहर महार और मुशीर सेहत ने मानका केनाल पर होने वाले काम का खुद भी जायजा लिया। मानका केनाल की सफाई का काम तेजी से जारी है और मानका केनाल को खूबसूरत बनाया जाएगा। सेक्रेटरी बल्दियात इकबाल मजहर महार ने मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी को मजीद ब्रीफिंग देते हुए कहा कि बहुत जल्द मानका केनाल के काम को मुकम्मल कर लिया जाएगा और मानका केनाल में गंदगी डालने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस मौके पे मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर मानका केनाल पर काम तेजी से जारी है और इस
اس کو ہر حال میں مکمل کرنا ہے۔ افسران و ملازمین کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کے کام کی رفتار کو تیز کرے تاکہ لوگوں کو سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ مانکا کینال کو لاہور کی طرز سے خوبصورت بنایا جائے گا، جبکہ مانکا کینال کے اطراف تجاوزات ختم کروائی جا رہی ہے اور یہ بھی خوش آئندہ اقدام ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز۔ KMC کے فائر مینوں نے فائر ریس الاؤنس کی عدم ادائیگی پر پھر احتجاج کی دھمکی دے دی۔ آدھا برس بلدیہ عظمہ کراچی کی عمارت، پھر وہاں سے تو رونے کی آوازیں آ ہی رہی ہے نا، اب چیخنے چلانے کی آوازیں آپ کو وہاں سے محسوس ہوں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے فائر مین جو ہے وہ پھر جو ہے پریشان ہو چکے ہیں اور انہوں نے پھر شور شرابہ کرنے کا ایک فیصلہ کر لیا ہے۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہو KMC کی عمارت ہٹاؤ یار، اچھا بلکہ اب ایسا کرو مجھے بھی ہٹاؤ اور آخر میں لانا، اگر نہیں بھول جاؤ تو پھر لے آنا، لیکن یہ کہ مجھے ہٹاؤ اور یہاں پہ چلاؤ۔ دیکھو دیکھ رہے ہو گے اسکرین پہ کہ یہ فائر مین ہے، یہ اچانک رات کو المرکز پہ جمع ہوئے، فائر بریگیڈ کا المرکز، باقی المرکز نہیں ورنہ رینجرز آ جائے گی۔ تو یہ جو ہے المرکز پہ جمع ہوئے اور یہاں پر یہ یوں جمع ہوئے کہ یہاں خواتین جو تھیں، فائر مینوں کی بیویاں جو تھیں وہ باہر آ گئی تھیں کہ تم لوگ تو چوڑیاں پہن لو، تم لوگ کچھ نہیں کرو گے۔ وہ جو وہاں بیٹھے ہوئے نا KMC کی عمارت میں، وہ بیوقوف بنا رہے ہیں، وہ بیوقوف بناتے رہیں گے اور تم لوگ لالی پاپ لیتے رہنا۔ ایک دفعہ نکلو، ایسی کی تیسی کرو تاکہ بلدیہ عظمہ کراچی جو 2017 سے گھما رہی ہے وہ کم از کم مل جائے۔ تو 2017 سے تو غریب لوگ بھی مر رہے ہیں، جن کو اکوموڈیشن کے پیسے نہیں ملے اماؤں، ان کا تو جلوس نکلا ہوا، ان کے گھر تو جا کے دیکھو وہ بھی مر رہے ہیں۔ خیر بہرحال تو یہ فائر مین کھڑے ہوئے ہیں اور سب نے کہا کہ نہیں، مردوں کو آگے آنا چاہیے، اور یہ فائر مین دیکھ رہے ہو ایک دوسرے سے مشاورت بھی کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں کہ صاحب ہمیں مل کے جدوجہد کرنی چاہیے، خواتین کو آگے نہیں لانا چاہیے تھا۔ خواتین ایک دفعہ آئی تھی، انہوں نے MA جناح روڈ بلاک کر دیا تھا اور انتظامیہ کے لیے پریشانی کا باعث بنا تھا، کیونکہ وہ شہر ہے کہ پوری لمبی 4 گھنٹے کی چھٹی ہو گئی تھی، پورے چاروں طرف 4 گھنٹے تک ٹریفک جام رہا تھا۔ تو انہوں نے کہا، فائر مینوں نے کہا یہ ہمارا شیوا نہیں ہے، ہمارا کام نہیں ہے، یہ تو انتہا پہ اگر گئے تو گئے، ورنہ احتجاج ہمارا حق ہے۔ ذرا میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، سنائیے گا یہ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم لوگ مر گئے، فاقے کر رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو سناؤ، سنیے۔ اس وقت اس وجہ سے آئے ہیں کہ ہمارے فائرنگ سلاؤ کے جو معاملات ہیں مزید خراب سے خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ المرکز کی خواتین نے، جس میں کہ ماشاءاللہ 15-20 خواتین تھیں جن کے جذبات تھے کہ ان کے گھروں کے چولہے بجھ چکے ہیں، اور اس پریشانی کے اندر انہوں نے احتجاج کا باقاعدہ انہیں اعلان کرنے کی کوشش کری ہے۔ ان کو منع کیا گیا کہ بہنیں ہماری، وہ ان کے آنسو نکل گئے تھے آنکھوں سے، اور افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے فائر بریگیڈ کے بھائی جو ہمارے افسران بالا کی خدمت کر رہے ہیں، خدا کے واسطے اس اسکرین سے ہٹ جائیں اور اپنے بھائیوں کا ساتھ دیں جو آپ کے ساتھ فائر پر کام کرتے ہیں، جو بیچارے تنخواہ وہ ٹائم لے کے اپنے بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں، اور اس پریشانی کے اندر کہ ان کے اسکول کے معاملات وہ خراب ہے، کھانے پینے کے معاملات وہ خراب ہے، اور ہم اس بے حسی کا عالم کے اندر اپنے بھائیوں کے ساتھ دینے کے بجائے ان افسرانوں کو ساتھ دیتے ہیں جو ہمارے بچوں کے قاتل بن رہے ہیں۔ ہمارے بچے پریشان ہیں، ہم پریشان ہیں، اس کا کسی افسران کو احساس نہیں ہے۔ چند ایک افسران ہیں جو ہمارے ساتھ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، مگر ان کو بھی سپورٹ کرنے نہیں دیا جا رہا۔ فائر بریگیڈ کا ملازم اس وقت اتنا پریشان ہے، رمضان شریف کا مہینہ گیا، ان کو احساس نہیں ہوا، اب بقرعید کا مہینہ آ گیا، 20 دن بعد 25 دن بعد قربانی کا سلسلہ ہے، جو کہ اگر کسی شخص کے پاس ہو تو اس پر لازم ہوتی ہے۔ وہ ہمارے بچے حسد کا شکار ہو رہے ہیں۔ رمضان شریف کے جیسے مہینے کے اندر شہری افطار میں پریشان ہوئے، اب قربانی کے جانور دیکھ کے بچے، ہمارے ان بچوں جانوروں دیکھ کے پریشان ہو رہے ہیں۔ اور یقین کریں کہ المرکز کے جو خواتین ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں، جو ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، یہ ان کا جذبہ اور یہ ان کی محبت ہے کہ انہوں نے بلوایا اور اس جذبے کا اظہار کیا کہ شاہد بھائی اور شاہد پوری ٹیم اور پورا المرکز کے لوگ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اس لیے فائرنگ سلام سب کا ہے، اس میں کسی کی جیت نہیں ہے، کسی کی ہار نہیں ہے، صرف اور صرف فائر بریگیڈ کے معاملات ہیں فائرنگ سلام سے۔ تو آج سے ہی ہم نے اپنی ٹیم کا آغاز کر دیا ہے، کل انشاءاللہ مختلف اسٹیشنوں پر وزٹ کریں گے۔ اس کے بعد تمام فائر بریگیڈ کے بھائیوں سے پیغام دیتا ہوں کہ خواتین کو بھی نکالے اور اپنے بچوں کو بھی نکالے، اور خود ہر فائر بریگیڈ کا ملازم جس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچوں کے لیے نکلے بھائی، تمام سیاست سے ہٹ کے، تمام زبانوں سے ہٹ کے، صرف اور صرف فائر بریگیڈ کے لیے۔ سنا آپ نے؟ اچھا، ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہو اسکرین پہ کہ یہ دھواں دھار بول رہے تھے کہ سب جمع ہو جاؤ تاکہ مل کے کوئی سیاسی لسانیت قومیت اس میں نہ گھسے، صرف اور صرف فائر مین گھسیں اور وہ جا کے احتجاج کریں گے اپنے 14 ماہ کے فائر سلاؤن سے، تاکہ ان کے بیوی بچے بچ سکیں۔ اچھا، یہ
آپ کو دلچسپ بات سناؤں کہ خواتین جو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ان کی بیویاں بہت پریشان ہیں، بہت پریشان ہیں. میں آپ دکھاتا ہوں، ذرا سنا دو یار ان کی بیویاں کیا کہہ رہی ہیں. یہ تو یقین کریں گے نہیں، اگر میں بول رہا تھا نا یہ بولیں گے ٹوپی ڈرامہ کر رہا ہے، ان کو بھی لوگ اکسا رہا ہے، تو ان کی بیویوں کی بھی سنوا دو کہ فائر مینوں کے گھر والے کس طرح چیخ رہے ہیں. سنیے گا خاتون کی بات. ہمارے شوہر آگ پہ جاتے ہیں اور زخمی بھی ہوتے ہیں، وہ اپنے بچوں کا کس طرح پیٹ بھریں گے، کس طرح سے وہ اپنا گزارا کریں گے، اپنے گھر میں رہیں گے. بچوں کی اتنی تکلیفیں ہوتی ہیں، اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں کہ بچوں کی اسکول کی فیسیں نہیں جاتی ہیں، بچوں کی اتنی ساری خواہشیں ہوتی ہیں جو ہم لوگ پورے نہیں کر سکتے ہیں. ہم کس طرح اپنے 2-3 مہینے ہم نے گزارے وہ ہم جانتے ہیں، یہ ہمارا اللہ جانتا ہے کس طرح ہم لوگ اپنے گھر میں رہتے ہیں. اس کے باوجود ان لوگوں کو احساس نہیں ہے، اگر کہو تو پھر بھی سمجھ میں ان لوگوں کے نہیں آتی ہے. میں جتنی بھی ملازمین ہیں ان کی بیویوں سے التجا کرتی ہوں کہ سارے کے سارے جتنی بھی بیویاں ہیں سب باہر نکلیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے حق کے لیے، اپنے گھر کی پریشانی کے لیے. اس کے اندر کتنے ملازمین ایسے ہیں جو بیمار ہیں، جن کے پاس دوائیوں کے پیسے نہیں ہیں. کچھ بیویاں ایسی ہیں جن کی کہ ان کے وہ خود گھر میں اتنی پریشان ہیں، اتنی بیمار ہیں کہ شوہروں کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنی بیوی اپنے بچوں کے لیے دوائیاں لے کر آ سکیں. اس طریقے سے کتنے سارے لوگ مر جاتے ہیں، لیکن افسروں کو بالکل بھی احساس نہیں ہوتا ہے. کس طرح احساس دلایا جائے. سنا آپ نے، فائر مین مر جاتے ہیں، ان کو آپ کسی اسٹیج پہ کھڑے ہوتے ہو تو فائر مین تو ہمارے اثاثہ ہیں، فائر مین تو یہ ہے، فائر مین یہ کر رہے ہیں، سندھ گورنمنٹ کچھ نہیں دے رہی، سارا لوگ ادھر لاد کے تم چھوڑ دیتے ہو. لیکن بہرحال اب آپ کو میں ایک اور چیز دکھاتا ہوں. آگ لگ جاتی ہے، فائر مین بھاگتے ہیں. یار یہ ٹوٹا دکھانا، یہ آدمی سائیکل پہ جا رہا ہے آگ بجھانے. سنائیے گا ذرا، اس کی آواز بھی چھوڑ دینا. یہ فائر مین کیا کہہ رہا ہے کہ میں آگ بجھا، سائڈ ایریا میں آگ لگ گئی وہاں جا رہا ہوں. سنیے گا. سنا آپ نے؟ اب لے آؤ مجھے یار. آ گیا. یہ تھے فائر مین ہمارے جو آگ بجھاتے ہیں، اور ان کے پائپ پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. میں گاڑیوں پہ تو جا ہی نہیں رہا، وہاں 2 نمبر کام ہوئے، کس نے مال کھایا، کس سے کتنی پیمنٹ لی. ابھی تو ادھر آئی نیب والے آ رہے ہیں، وہ پوچھیں گے کہاں سے کہاں مال کیا. میرا کام ہی نہیں ہے، میرا کام تو ان مزدوروں کی، محنت کشوں کی بات کرنا ہے. ان کی عورتیں خواتین چیخ رہی ہیں، تمہاری تھوڑی چیخ رہی ہیں. ہاں لیکن بھائی تم احتجاج ضرور کرو، لیکن یہ کہ ہمیں خوار کرتے ہو تم لوگ، وہاں لے جا کے کھڑا کر دیتے ہو. فائر مین ہو، تمہاری ایسی کی تیسی ہیں. فائر مین ملتے ہیں پیسے تو تم کو ملتے ہیں، ہمیں کیا ملتا ہے. تو ایک کام کرنا اب کے جو ہے نا، ہماری تیسری جنس کو بلا لینا، ایمان سے بڑا بہترین کام ہوگا. مظاہرے کا مظاہرہ ہوگا، تم بھی جیے شاہ کرنا. میئر کی ایسی تیسی، ڈپٹی میئر کی، میٹروپولٹن کمشنر کی، کھتری صاحب کی، سب کی ایسی تیسی کرنا. ہم وہاں ذرا تفریح میں آ جائیں گے کہ جب وہ تیسری جنس کہیں گی آئے دے دے میئر ہے، وہ اسٹائل تو ان کا اپنا ہوتا ہے نا. وہ میئر دو وہ میٹروپولٹن کمشنر کی بلائے لے لینا یار، چلو وہ تیسرے والے. تو یہ ساری چیزیں وہاں کرنا. ذرا لوازمات بھی تو رکھو. پوری فلم چلاتے ہو بغیر گانوں کے، نہ کامیڈی ہوتی ہے. تو اب کے ذرا انتظام سے آنا، تیسروں کو بھی کہیں سے ہاتھ پیر جوڑ کے لے آؤ. تیسری جنس کو وہ ایسا ادھم کریں گے، ان کو فرنٹ پہ رکھنا. وہ میئر کو آئے بتوائے جو ہماری مائیں بہنیں دے رہی ہیں، ان کے ذریعے دلوا دینا، شاید تھوڑی سی غیرت آ جائے. وہ اس کو جو فیصلے کرواتا ہے. لیکن مشکل ہے، جب تک اللہ کی مار نہیں پڑتی نا، جب تک عقل نہیں آتی. آدھا برس. بات کریں گے چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی کی، جو کہتے ہیں کہ آئی بینک بلدیہ وسطی کے اسکولوں میں آگاہی پروگرامز کریں. آنکھیں بڑی نعمت ہیں. چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ ہمارا مذہب ہمیں حقوق العباد اور انسانیت کی خدمت کا درس دیتا ہے. کس قدر جاندار احساس ہے کہ بعد از مرگ ہماری آنکھوں سے کوئی ضرورت مند رب کریم کی بنائی ہوئی اس خوبصورت دنیا کو دیکھ رہا ہوگا. ان خیالات کا اظہار چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے پاکستان آئی بینک جنرل ہسپتال میں آنکھوں کے عطیہ کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر سابق رکن قومی اسمبلی عبدالوسیم بھی موجود تھے. چیئرمین ریحان ہاشمی نے اس موقع پر کہا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر شخص اپنے حلقہ اثر میں اس حوالے سے کام کرے، کیونکہ انسانیت کی خدمت ہم سب کی ذمہ داری ہے. انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان آئی بینک جنرل ہسپتال بلدیہ وسطی اور اس کے زیر انتظام چلنے والے اسکولوں میں آگاہی پروگرام منعقد کرے. اس بھلائی کام کے لیے بلدیہ وسطی ہر ممکن تعاون کرنے کے لیے بھی تیار ہے. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی. اور اب ذکر چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور کا، جن کا کہنا ہے کہ ضلع کو سرسبز بنانے کے لیے شجرکاری مہم
कामयाबी से जारी है। चेयरमैन बल्दिया शर्की मोहित अनवर ने कहा है कि शजरकारी मुहिम को कामयाब बनाने और माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए निजी और सरकारी इदारों के ताउन से वसी पैमाने पर शजरकारी मुहिम नागुज़ीर है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए इस हवाले से मुतादिद इक़दामात किए जा रहे हैं जिसके समरात आवाम तक पहुँचेंगे। शजरकारी मुहिम को मजीद तेज करने के लिए अवाम निजी इदारों के ताउन से न सिर्फ जिला शर्की बल्कि कराची के कोने कोने तक पहुँचेंगे। इन ख्यालात का इजहार चेयरमैन बल्दिया शर्की मोहित अनवर ने वाइस चेयरमैन बल्दिया शर्की अब्दुल रऊफ खान, यूनियन काउंसिल 22 के वाइस चेयरमैन मोहम्मद गौस के हमरा अलादीन पार्क, पवेलियन एंड क्लब और बल्दिया शर्की के इश्तराक से अलादीन पार्क और अतराफ समेत राशिद मिनास रोड पर पौधा लगाते हुए किया। बल्दिया शर्की के तर्जुमान के मुताबिक अलादीन पार्क और पवेलियन एंड क्लब बल्दिया शर्की के ताउन से राशिद मिनास रोड और अतराफ पे शजरकारी मुहिम को आगे बढ़ाएगा, जिसमें तकरीबन 5000 दरख्त व पौधे बल्दिया शर्की की जानिब से अलादीन पार्क और पवेलियन एंड क्लब को मुहैया किए जाएंगे। इस मौके पर चेयरमैन मोहित अनवर ने कहा कि शहर में बढ़ती हुई आलूदगी के खात्मे के लिए हम सबको मिलकर इक़दामात करने होंगे। माहौलियाती तब्दीली से मुतासर होने वाले ममालिक में पाकिस्तान भी शामिल है। माहौलियाती आलूदगी के मुज़र सेहत असरात से बचाव के लिए कलील और तवील बुनियादों पर इक़दामात यकीनी बनाने के लिए शजरकारी मुहिमात का होना खुश आइंदा है। ये बहुत खुश आइंदा बात है कि अलादीन पार्क और पवेलियन एंड क्लब और दीगर निजी इदारे भी इस मामले की संजीदगी से नोटिस लेते हुए कराची को ग्रीन बनाने में हमारा साथ दे रहे हैं। इसमें मुखय्यर हजरात और आवाम से अपील की जाती है कि वो शजरकारी मुहिम में हिस्सा लें और दरख्त लगाने के साथ साथ इसकी देखभाल की जिम्मेदारी भी लेते हुए एक जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के खिलाफ मुलाजमीन का एहतजाज, चेयरमैन बल्दिया शर्की भी जाग गए, अपने मुलाजमीन की याद सताने लगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आखिर बल्दिया शर्की के चेयरमैन वाहिद आदमी है जिसको होश आ गया, जाग गया, और ऐसा जागा तबीयत खुश हो गई। 2 साल में जागे मियाँ, जागे तो सही, हम तो तुम्हें बड़े अरसे से जगा रहे थे। अब आपको खबर दे रहा हूँ, ये हमारे जो चेयरमैन जब आए थे अपनी रियासत में, इन्होंने आते ही ऑर्डर दिया कि हम अपना सफाई सुथराई का अमला, मशीनरी सब गिफ्ट कर रहे हैं सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को, जबकि यूँ लगती थी सिंध गवर्नमेंट से, यूँ लगती थी, लेकिन आपने गिफ्ट कर दिया। गिफ्ट करने के बाद आप भूल गए कि आपके मुलाजमीन थे, आपके मशीनरियाँ थीं, आप भूल गए कि आपकी मशीनरियाँ तबाह हो रही हैं, आप भूल गए कि आपके मुलाजमीन मर रहे हैं, आप भूल गए कि आपके इलाके में सफाई सुथराई का फुकदान है, आप भूल गए कि हमने सिंध सॉलिड वेस्ट ऑफर उठाएगा, जब तक हम साथ नहीं देंगे काम नहीं होगा, हमें एहतजाज करना चाहिए और ज़बरदस्त करना चाहिए, आप भूल गए। भारत यार फुटेज चलाना, ये सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जमशेद टाउन के जो वर्कशॉप है वहाँ पर एहतजाजी मुजाहरा हो रहा है, आप देख लो मुजाहरा हो रहा है। ये हमारी यूनियन वाले मुजाहरा कर रहे हैं और धुआंधार मुजाहरा कर रहे हैं। तरह वो छोड़ना, उसमें तो आता है मज़ा। कौन सा? वो जो नारे होते हैं उसमें बड़ी तफरीह आती है। हालांकि चेयरमैन के खिलाफ भी लगाना चाहिए, तो तुमने लगाया नहीं यार, लगाते तगड़ा, मैं भी तो उसमें तड़का लगाता। तो ज़रा सुनाइएगा, मुझे हटाइएगा, ज़रा मुजाहरा सुनाइएगा, आवाज़ आवाज़। सुना कैसे नारे लग रहे थे जी शाह। अच्छा जी, अब मैं आपको बताता हूँ, ये नारेबाजी हुई 2 साल बाद चेयरमैन बल्दिया शर्की मोहित अनवर जागे, उनको एहसास हुआ, यानी जाने का वक्त जब आ रहा है, जब आपको अपने मुलाजमीन भी याद आ गए, आपको अपनी मशीनरियाँ तो अभी तक शायद याद नहीं आई, अभी तक याद नहीं, आपने किराया वसूल किया नहीं किया मुझे नहीं मालूम, चौरंगी घुमाने के आप मास्टर हो, लेकिन ये कि सॉलिड वेस्ट को चौरंगी आप नहीं घुमा सके, बल्कि पता नहीं क्या वजह थी, मेरी समझ से बाहर है कि आप उसके साथ मिलके चल रहे थे। आपको चौरंगी घुमानी चाहिए थी, अपनी चीज़ें लेनी चाहिए थी, अपने मुलाजमीन को 25% दिलाना चाहिए था, अपने मुलाजमीन को इनोरियम दिलाना चाहिए था, अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें दिलानी चाहिए थी, अपने ड्राइवर को ड्यूटी में रखना चाहिए था। वहाँ जो ऐसी तैसी हो रही थी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड में सफेद हाथी में, जो बहुत बड़ा स्कैंडल है, बन चुका है, अब तो सामने आ रहा है। अभी तो पूरी कहानी मैं लाऊंगा आपको शुरू से, 2014 से लेके आऊंगा पूरी कहानी पेपर्स के साथ, बहुत जल्दी ला रहा हूँ, कल परसों तरसों कभी भी दे दूंगा। तो 12 चेयरमैन मोहित अनवर साहब वर्कशॉप पहुंच जाते हैं,
आधा बस, आइए, वेलकम वेलकम वेलकम। ये अच्छा मुझे हटाना ज़रा, अब ज़रा चेयरमैन आ गया ना तो वेलकम वेलकम करूँ, हटाओ मुझे। ये देखा स्क्रीन पे चेयरमैन बल्दिया शर्की मोहित अनवर साहब तशरीफ रखते हैं बगैर कोट के, गर्मी से आता है वरना ये कोट पहनते हैं बाहर। अब ये मुलाजमीन को अपने यूनियन वालों को बता रहे हैं हाँ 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 ये हो गया, अरे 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 ये हो गया, चलो यार मैं छोड़ो, मैं बोलूंगा तो फिर नाराज हो जाएगा। चेयरमैन मोहित अनवर क्या कह रहे हैं सुनाइएगा जरा। एमडी आपके दोबारा चेंज हो गए, वो आ गए तो उनसे भी यही बात हुई, उन्होंने कहा कि जी मोहित भाई मैं हैंडल कर रहा हूँ और इंशाल्लाह ईद से पहले काफ़ी पहले कि हम ये करवा देंगे, एक वो एनोरियम करवा देंगे अगस्त की 10 तारीख तक। तो एक हम फिर कर लेते हैं एक ज्वाइंट, फिर एमडी साहब के साथ चलते हैं, मैं आप और दादा और नफीस भाई और इनके अंदर से 2 बंदे इनके हो जाए यूनियन के, जो भी बात हो मैं अकेले जाकर ना करूं, जो भी बात हो सामने बात हो जाए। क्या कहते थे मतलब आप बताइए। ये तो रहा पिछले साल के एनोरियम, ठीक है, उनके साथ इनके इशूज ये है, रिटर्न है सारे इशूज कि ये गालियां भी देते हैं, इनको मारते भी हैं, मारने मतलब बॉक्सिंग का इशारा करते हैं, हाथापाई तो नहीं हुई अभी तक, नहीं मारा भी है सर, मारा भी है। अच्छा ये है, फिर ये एक इशू है हमारे जो हैवी जो गाड़ियां थी, जो बड़ी गाड़ियां थी, उसके हमारे ड्राइवरों को सबको हटा दिया गया, ऐसा ही है ना सर, और उनको वो नहीं दिया जा रहा। ये चीजें हमारी जो मेन ये 3-4 चीजें हैं। सुना आपने कि हमारी मशीनरी वो ड्राइवरों को लिफ्ट नहीं मार रहे, इनोरियम नहीं दे रहे, सब सुना दिया ना। एडिटर साहब सब सुना देना वरना कुछ रहना नहीं, ठीक है। अच्छा यूनियन के लोग जो है ना वो परेशानी रहते हैं कि यार ये अजीज आरिफ को चौरंगी जो घुमा दे कितना बड़ा खिलाड़ी होगा, तो ऐसा ना हो ये हमें भी चौरंगी घुमा के निकल जाए। तो दूसरे दिन यहाँ फिर इजलास हुआ, दूसरे दिन फिर इजलास हुआ। मलिक नवाज यहाँ खिताब कर रहे हैं और बोलने के 2 साल में चेयरमैन जागा, मैं नहीं बोल रहा, वो बोल रहे सुनो भाई तो मुझे फिर हटाओ, फिर चेयरमैन को दिखाओ, इसको मलिक नवाज को दिखाओ, मलिक नवाज क्या फरमा रहे हैं सुनिएगा। दोस्तों और साथियों, हम आप सारे टीम हैं, इंशाअल्लाह कोई आदमी जो भी है जिस तरीके से मामला काम के हवाले से चल रहे हैं उसी तरीके से चलेंगे। लेकिन कुछ बात मैं ये करना चाह रहा हूँ कि जो कल हमारे चेयरमैन साहब मोहित अनवर साहब और नफीस साहब गलती से तशरीफ ले आए कल 1 साल के बाद, तो मैं कुछ बात वो करना चाहूँगा कि हमारी कल हमने उनके सामने एहतजाज किया कि जो हमारे अफसरान, इंस्पेक्टर, लेबर, ड्राइवर सारों ने काम मेहनत से किया और हमें उसका क्या मिला। सुना आपने, ये थे मलिक नवाज जो बोल रहे थे चेयरमैन हमारा जाग गया, अल्लाह करे जाग जाए। जागोगे तो अब सारे इसलिए कि अब तो हिसाब किताब का वक्त आ रहा है, तो सब जागोगे और सब बताओगे। अच्छा अब हमारा चेयरमैन बैठा हुआ था उस पर किस पे अपना वर्कशॉप के अंदर, मैं हजरत आता यहाँ कहाँ बैठे हुए यार, ठंडी मशीन थोड़ी है 2019 की वीगो 2 क्या कह रहा हूँ 2019 की वीगो काली वाली, उसके अंदर बैठो ठंडी मशीन में, इस पे बैठे हुए खुले में, इसमें खाली एसी है शायद, पता नहीं है, जाके देख के आऊंगा। तो चेयरमैन यहाँ बहुत देर बैठा और जाग गया। अगर चेयरमैन बल्दिया शर्की जाग गए और वो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड से अपनी मशीनरियाँ ले लेते हैं और उसकी मरम्मत करवा लेते हैं, जो स्क्रैप हो गई है, अपने ड्राइवरों को जो खुद कह रहे हैं कि उनको उतार दिया गया था उनको लदवा देते हैं, 25% दिलवा देते हैं, बहुत मुश्किल है, इनोरियम दिलवा देते हैं, बहुत मुश्किल है, तो ये तो वक्त बताएगा। लेकिन जो वहां बैठे हुए हैं, जिनमें जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर डीएमसीज में आड़े टेढ़े काम करके आके वहां छुपे हुए हैं, वो मैं रिपोर्ट सारी ला रहा हूं 2-3 दिन में। 2014 से सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड शुरू करूंगा, कल जब तक बैठा हूंगा, जिस दिन शुरू करूंगा उस दिन तक की पूरी रिपोर्ट आपको दूंगा। लेकिन बल्दिया शर्की का चेयरमैन जाग गया, यह बड़ी बात है। आधा बस। केबीएस बल्दियाती न्यूज में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए केबीएस बल्दियाती न्यूज यूट्यूब चैनल। यासिर पीरजादा और केबीएस बल्दियाती न्यूज की इंटायर टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।